सीटेड सोशल साइंस। निम्नलिखित में से है क्या समानता के साथ विविधता का एक उदाहरण होगा। समीर को रंग भरना और महीर को चित्र बनाना पसंद है। समीर स्कूल जाता है और महीर अखबार बेचता है। समीर की दीपावली पर नए कपड़े मिले और महीर को पुराने कपड़े पहने। समीर एक फ्लैट में और महीर एक झोपड़ी में रहता है। निम्नलिखित में से कौन सा समानता के साथ विविधता का उदाहरण है? विविधता का एक उदाहरण है। समीर रंग भरना और महीर को चित्र बनाना पसंद है। सही विकल्प है समीर को रंग भरना और महीर को चित्र बनाना पसंद है। विविधता व्यक्तियों के बीच अंतर को संदर्भित करती है, जिसमें उनकी जातीयता, लिंग, धर्म, यौन अधिविन्यास, सामाजिक आर्थिक स्थिति और अन्य विशेषताओं में अंतर शामिल है। समानता का तात्पर्य सभी के साथ समान स्तर के सम्मान के साथ व्यवहार करना है, चाहे उसके मतभेद कुछ भी हों। समीर को रंग भरना और महीर को चित्र बनाना पसंद है। समानता के साथ विविधता का प्रतिनिधित्व करता है, क्योंकि यह समीर और महीर के बीच समान व्यवहार करते हुए मतभेदों को स्वीकार करता है और उनका श्रेय मानता है। भले ही समीर को रंग भरना पसंद है और महीर को चित्र बनाना पसंद है, दोनों की रुचियां को समान रूप से महत्व दिया जाता है। इस उदाहरण से पता चलता है कि भले ही लोगों की अलग अलग प्राथमिकताएं हैं, फिर भी उनके साथ समान सम्मान और गरिमा के साथ व्यवहार किया जा सकता है। इसलिए समानता के साथ विविधता का सबसे अच्छा प्रतिनिधित्व करने वाला उदाहरण विकल्प एक है। समीर को रंग भरना और महीर को चित्र बनाना पसंद है। सूची में अन्य विकल्प समानता के साथ विविधता का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं, क्योंकि वह एक व्यक्ति को दूसरे से असमान उपचार या हानि दिखाते हैं। उदाहरण के लिए विकल्प दो में समीर स्कूल जाता है, जो बताता है कि उसकी शिक्षा तक पहुँच है, जबकि महीर अखबार बेचता है, उससे पता चलता है कि उसकी शिक्षा या अन्य अवसरों तक पहुँच नहीं हो सकती है। इसी प्रकार विकल्प 3 में समीर को नए कपड़े मिलते हैं, जबकि महीर पुराने कपड़े पहनते हैं, जो सामाजिक आर्थिक स्थिति के अंतर दर्शाता है। विकल्प 4 में समीर एक फ्लैट में रहता है, जो एक उच्च सामाजिक आर्थिक स्थिति का सुझाव देता है, जबकि महीर एक झोपड़ी में रहता है, जो कि निम्न सामाजिक आर्थिक स्थिति का सुझाव देता है। केरल के लोग विभिन्न धर्मों का पालन करते हैं। धार्मिक प्रथाओं की विविधता का क्या कारण हो सकता है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। यहूदी और अरब व्यापारी मसालों का व्यापार करने आए थे और यहाँ लोगों के लिए यहूदी धर्म और इस्लाम लाए। सेंट थॉमस लगभग 2000 वर्ष पहले यहाँ आए और लोगों के लिए ईसाई धर्म लाए।
کیرل کے لوگ وبھن دھرموں کا پالن کرتے ہیں۔ دھارمک پرتھاؤں کی وودھتا کا کیا کارن ہو سکتا ہے؟ نمنلکھت دو کتھنوں پر وچار کیجیے تتھا صحیح وکلپ کا چین کیجیے۔ یہودی اور عرب ویاپاری مسالوں کا ویپار کرنے آئے تھے اور یہاں لوگوں کے لیے یہودی دھرم اور اسلام لائے۔ سینٹ تھامس لگ بھگ 2000 برس پہلے یہاں آئے اور لوگوں کے لیے عیسائی دھرم لائے۔ اے اور بی دونوں ستیہ ہیں اور وہ ویدھ کارن ہیں۔ دونوں کتھن اے اور بی دونوں ستیہ ہیں اور کیرل میں دھارمک پرتھاؤں کی وودھتا کے ویدھ کارن مانے جاتے ہیں۔ کیرل کا وشو کے وبھن حصوں کے ساتھ ویاپار اور سنسکرتک آدان پردان کا ایک لمبا اتہاس رہا ہے جس نے اس خطے میں دھارمک وودھتا میں یوگدان دیا ہے۔ دیے گئے دونوں کتھن اس بات کے وششٹ اداہرن دیتے ہیں کہ کیرل میں وبھن دھرموں کا پریچے کیسے ہوا۔ یہودی اور عرب ویاپاری مسالوں کے ویپار کے لیے آئے اور وہاں کے لوگوں کے لیے یہودی دھرم اور اسلام لائے۔ کیرل صدیوں سے انترراشٹریہ ویاپار کا کیندر رہا ہے۔ وشیش کر مسالوں کے ویپار میں یہودی اور عرب ویاپاریوں نے اس خطے کا دورہ کیا اور اپنے ویاپار کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے دھرم یہودی دھرم اور اسلام پر پریچے دیا۔ پرینام سوروپ ان آستھاؤں نے جڑیں جما لی اور کیرل کے وودھ دھارمک پریدرشیوں کا حصہ بن گئی۔ سینٹ تھامس قریب 2000 برس پہلے آئے اور لوگوں تک عیسائی دھرم لائے۔ پرمپرا کے انوسار عیسائی کے 12 پریتوں میں سے ایک سینٹ تھامس 52 عیسوی کے آس پاس کیرل پہنچے۔ ایسا مانا جاتا ہے کہ انہوں نے اس خطے میں عیسائی سمدایوں کی استھاپنا کی تھی جس نے عیسائی دھرم کو کیرل کی دھارمک وودھتا کا ایک ابھن انگ بنا دیا ہے۔ اس کارنوں کے علاوہ کیرل کی مول آبادی نے ہزاروں برس سے ہندو دھرم کا پالن کیا ہے اور سمے کے ساتھ انیہ دھارمک اور آدھیاتمک پرمپراؤں کو بھی ان خطوں میں جگہ ملی ہے۔ وبھن دھارمک وشواسوں اور پرتھاؤں کے اس مشرن نے آج کیرل میں دیکھی جانے والی سمردھ سنسکرتک اور دھارمک وودھتا میں یوگدان دیا ہے۔ سرکار کے کام کاج کے سندربھ میں نمنلکھت کا ملان کریں اور اپیکت وکلپ چنیں۔ استھانیہ پرشاسن، راجیہ سرکار، سنگھ سرکار۔ راجیہ سرکار کے کام کاج کے سندربھ میں نمنلکھت کا ملان کریں اور اپیکت وکلپ چنیں۔ استھانیہ پرشاسن، چرائیہ چھیتر بنانے سمبندھی نرمان۔ راجیہ سرکار مدھیہ پردیش میں ایک گرام پرشاسنک ادھیکاریوں کو بونس دینے کا نرنے۔ سنگھ سرکار نئی مدرا جاری کرنے کا نرنے۔ چرائیہ چھیتر
بنانے संबंधित निर्णय स्थानीय सरकार से संबंधित है। स्थानीय सरकार जो स्थानीय संसाधनों के प्रबंधन के लिए है, यह सुनिश्चित करने के लिए ऐसे निर्णय लेती है कि चराई क्षेत्र स्थानीय समुदाय और जानवरों के लिए उपलब्ध हो। मध्य प्रदेश में गर्म प्रशासनिक अधिकारियों को बोनस देने का निर्णय राज्य सरकार ने संबंधित है। राज्य सरकार के पास ग्राम प्रशासनिक अधिकारी सहित अपने कर्मचारियों के वेतन भत्ते और अन्य लाभ तय करने का अधिकार है। नई मुद्रा जारी करने का निर्णय केंद्र सरकार से संबंधित है। केंद्र सरकार के पास नई मुद्रा जारी करने सहित मौद्रिक नीतियों से संबंधित निर्णय लेने का अधिकार है। निम्नलिखित में से राज्य में किसकी नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा होती है? विधानसभा अध्यक्ष, स्पीकर, विधानसभा परिषद सदस्य, राज्यपाल, मुख्यमंत्री। निम्नलिखित में से राज्य में किसकी नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा होती है? केंद्र सरकार द्वारा होती है राज्यपाल। भारत में एक राज्यपाल को केंद्र सरकार की सलाह पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। राज्यपाल राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है और विभिन्न कार्य करता है, जैसे कि मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों को पद की शपथ दिलाना, राज्य विधानमंडल को बुलाना और सत्रावसान करना और राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयकों पर सहमति देना। दूसरी ओर विधानसभा के अध्यक्ष का चुनाव राज्य की विधानसभा के सदस्यों द्वारा किया जाता है। मुख्यमंत्री विधानसभा में बहुमत वाले दल या गठबंधन का नेता होता है और उसके द्वारा नियुक्त किया जाता है। राज्यपाल और विधान परिषद के सदस्य विभिन्न स्थानीय निकायों, स्नातकों और शिक्षकों द्वारा चुने जाते हैं। राज्यपाल को 5 वर्ष की अवधि के लिए नियुक्त किया जाता है, लेकिन केंद्र सरकार की सलाह पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा पहले हटाया जा सकता है। राज्यपाल राज्य में भारत के राष्ट्रपति का प्रतिनिधि होता है और केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच एक कड़ी के रूप में कार्य करता है। राज्यपाल के पास विवेकाधिकार शक्तियाँ भी हैं, जैसे कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति, राज्य सरकार से सूचना का अनुरोध करना और राज्य के प्रशासन के बारे में भारत के राष्ट्रपति को रिपोर्ट भेजना। निम्नलिखित में से कौन सा रोजगार सुरक्षा के साथ रोजगार का उदाहरण है? दिहाड़ी मजदूर, अनियमित कर्मचारी, नियमित कर्मचारी, मौसमी मजदूर। निम्नलिखित में से कौन सा रोजगार सुरक्षा के साथ रोजगार का उदाहरण है? नियमित कर्मचारी सुरक्षा वाले रोजगार उस आत्मविश्वास के स्तर को संदर्भित करता है जो किसी कर्मचारी को अपनी नौकरी को एक निश्चित अवधि के लिए बनाए रखने में होता है। इसे खोने का कोई खतरा नहीं होता है।
اس संदर्भ में नियमित कर्मचारी वे हैं जिन्हें अस्थायी या दीर्घकालिक आधार पर काम पर रखा जाता है और उसके पास नौकरी की सुरक्षा होती है, जो प्राथमिक कारणों में से एक है कि लोग नियमित नौकरी क्यों पसंद करते हैं। नियमित कर्मचारी का नियोक्ता के साथ एक स्पष्ट और निश्चित रोजगार समझौता होता है, जो उनकी नौकरी की भूमिकाओं, जिम्मेदारियों, वेतन, लाभों और रोजगार को शर्तों को रेखांकित करता है। वे लंबे समय तक नियोक्ता के लिए काम करते हैं और उन्हें आश्वासन दिया जाता है कि संतोषजनक प्रदर्शन और अन्य कारकों के अधीन उनकी नौकरी लंबी अवधि तक जारी रहेगी। इसके विपरीत दिहाड़ी मजदूरों, अस्थायी कर्मचारियों और मौसमी कर्मचारियों के पास नौकरी की सुरक्षा नहीं है। दिहाड़ी मजदूरों को दैनिक आधार पर मजदूरी का भुगतान किया जाता है और उनका काम आम तौर पर शारीरिक या अकुशल होता है, जिसके लिए विशेष ज्ञान या अनुभव की आवश्यकता नहीं होती है। आकस्मिक कर्मचारी को छोटी अवधि के लिए काम पर रखा जाता है और उनका काम अक्सर अस्थायी या रुक कर होता है। मौसमी कर्मचारी को केवल एक विशिष्ट मौसम या समय अवधि के लिए काम पर रखा जाता है और मौसम समाप्त होने पर उनका रोजगार समाप्त हो जाता है। इसलिए दिए गए विकल्पों में से नौकरी की सुरक्षा वाले रोजगार का एकमात्र उदाहरण नियमित कर्मचारी है। नियमित रोजगार के संदर्भ में निम्न कथनों को पढ़िए। कर्मचारियों को तब आना चाहिए जब नियोक्ता को उनकी आवश्यकता हो। कर्मचारियों को कार्य की अच्छी दशाएं मिलती है। कर्मचारियों को ज़्यादा घंटे काम करने की उम्मीद की जाती है। सही विकल्प का चयन कीजिए। अनियमित रोजगार के संदर्भ में निम्न कथनों को पढ़िए। कर्मचारी को तब आना चाहिए जब नियोक्ता को उनकी आवश्यकता हो। कर्मचारियों से ज़्यादा घंटे काम करने की उम्मीद की जाती है। ऐसे सही है। अनियमित रोजगार वे रोजगार हैं जो अस्थायी या रुक कर होते हैं और कई रोजगार सुरक्षा या दीर्घकालिक प्रतिबद्धता प्रदान नहीं करती है। कारीगर को तभी आना होता है जब मालिक को जरूरत हो। यह कथन सही है। अनियमित कारीगर को आवश्यकता के आधार पर काम पर रखा जाता है, जिसका अर्थ है कि उन्हें काम पर तभी आना पड़ता है जब नियोक्ता के पास उनके लिए काम होता है। अनियमित कारीगर के लिए कोई निश्चित कार्यक्रम या काम की अवधि नहीं और उन्हें अक्सर अल्पकालिक परियोजनाओं या मौसमी काम के लिए काम पर रखा जाता है। कारीगरों को कार्य की अच्छी दशाएं मिलती है। यह कथन आवश्यक रूप से सही नहीं है। अनियमित कारीगर के लिए काम करने की दशा नियोक्ता और उनके द्वारा रखे गए काम के प्रकार के आधार पर अलग-अलग होती है। कुछ नियोक्ता अनियमित कारीगर
کے لیے کام کرنے کی اچھی دشائیں پردان کر سکتے ہیں، جبکہ انیہ نہیں کر سکتے ہیں۔ کاریگروں سے زیادہ گھنٹے کام کرنے کی امید کی جاتی ہے، یہ قطعاً صحیح ہے، چونکہ انیمت کاریگر کی آوشکتا کے آدھار پر کام پر رکھا جاتا ہے، اس لیے ان سے اکثر نیمت کاریگر کی تلنا میں ادھک سمے تک کام کرنے کی اپیچھا کی جاتی ہے۔ اس لیے ہے کیونکہ نیوکت کام کو جلد سے جلد پورا کرنا چاہتا ہے، اور کام پورا کرنے کے لیے انیمت کاریگر کو ادھک گھنٹے یا یہاں تک کہ اوور ٹائم اترکت سمے تک کام کرنے کی آوشکتا ہو سکتی ہے۔ سنسد کے ستر کے سمے ایک مہتوپورن ویوستھا جس میں مادھیم سے سنسد سرکار کے کام کاج کے بارے میں جانکاری حاصل کرتے ہیں تथा کاریہ کے اوپر انکش رکھتے ہیں، وہ ہے شونیہ کال، پرشن کال، دھیاناسپرش پرستاؤ، سدن کا بہشکار کرنا۔ سنسد کے ستر کے سمے ایک مہتوپورن ویوستھا جس میں مادھیم سے سنسد سرکار کے کام کاج کے بارے میں جانکاریاں حاصل کرتے ہیں تथा کاریہ کے اوپر انکش رکھتے ہیں، وہ ہے شونیہ کال، پرشن کال، دھیاناکرشن پرستاؤ سنسد سدر کے دوران پرشن کال، دھیاناکرشن اور شونیہ سبھی مہتوپورن تنتر ہیں جس کے دوارا سنسد سرکار کو کام کاج کے بارے میں جانکاری پراپت کرتے ہیں اور کاریہ پر نظر رکھتے ہیں۔ پرشن کال سنسد کی پرتیک بیٹھک کا پہلا گھنٹہ ہوتا ہے۔ اس ایک گھنٹے کے دوران سنسد منتریوں سے ان کے وبھاگ کے کام کاج کے بارے میں سوال پوچھ سکتے ہیں۔ منتریوں کو ان سوالوں کا ویاپک اور سنتوش جنک طریقے سے جواب دینا آوشک ہے۔ دھیاناکرشن پرستاؤ ایک ایسا پرستاؤ ہے جسے ایک سدسیہ دوارا تتکال ساروجنک مہتو کے معاملے پر سدن کا دھیان آکرشت کرنے کے لیے پیش کیا جا سکتا ہے۔ پرستاؤ پر سنسد میں بحث ہوتی ہے اور سرکار کو جواب دینا ہوتا ہے۔ شونیہ کال سنسد سدر کی شروعات میں ایک سمے کی اودھی ہے جب سنسد تتکال ساروجنک مہتو کے کسی بھی معاملے کو اٹھا سکتے ہیں۔ شونیہ کال کے دوران کن معاملوں پر چرچا ہوگی، یہ سدن کا ادھیکش طے کرتا ہے۔ سدن سے واک آؤٹ کرنا سنسدوں کے لیے سرکار میں فیصلے یا کارروائی پر اپنی اسہمتی ویکت کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ حالانکہ یہاں کوئی ایسا تنتر نہیں ہے جس کے دوارا سنسد سرکار کے کام کاج کے بارے میں جانکاری پراپت کر سکتے یا کاریہ پر نظر رکھ سکتے ہیں، اس لیے ایک ماتر تنتر کو سنسدوں کو سرکار کے کام کاج کے بارے میں جانکاری پراپت کرنے اور کاریہ پر نظر رکھنے کی انومتی دیتا ہے، وہ ہے پرشن کال، دھیاناکرشن پرستاؤ اور شونیہ کال۔ نمنلکھت میں سے کسے ایک سنتلت میڈیا رپورٹ کہیں گے؟ وہ ہے جس نے کیول سرکار
کے دृشٹیکون کی چرچا کی ہے۔ وہ جو لوگوں کی طرف سے اور نجی کمپنیوں کے خلاف بولتی ہے، وہ جو سماج کے پیڑت سمدائے کے دೃಷ್ಟಿکون کی چرچا کرتی ہے، وہ جس میں سبھی پچھوں کی بات رکھی گئی ہے۔ نمنلکھت میں سے کسے ایک سنتلت میڈیا رپورٹ کہیں گے وہ ہے جس میں سبھی پچھوں کی بات رکھی گئی ہے۔ ایک سنتلت میڈیا رپورٹ وہ ہے جو سبھی دೃಷ್ಟಿکون پر چرچا کرتی ہے، وہ جس میں سبھی پچھ کو بات رکھی گئی ہے۔ ایک سنتلت میڈیا رپورٹ مانی جائے گی۔ ایک لوکتانترک سماج میں میڈیا جنتا کو جانکاری پردان کرنے میں مہتوپورن بھومکا نبھاتا ہے۔ ایک سنتلت میڈیا رپورٹ وہ ہے جو بنا کسی پچھپات یا پوروگرہ کے کسی مدعے کے سبھی پچھوں کو پرستت کرتی ہے۔ یہ سبھی اپلبدھ سوچناؤں کے آدھار پر جنتا کو اپنی رائے بنانے میں مدد کرتی ہے۔ جو کیول سرکار کی استھتی پر چرچا کرتا ہے، ایک پچھ کے پرتی پچھپاتی ہوتی ہے اور پوری تصویر پیش نہیں کرے گی۔ جو جن سمرتھن اور نجی ورودھی کمپنیوں کی پچھپاتی ہوگی اور سنتلت دೃಷ್ಟಿکون پرستت نہیں کرے گی۔ جو سماج کے ونچت ورگوں کے دೃಷ್ಟಿکون پر چرچا کرتی ہے، شامل کرنے کے لیے ایک مہتوپورن پریپیکش ہوگی، لیکن انیہ دೃಷ್ಟಿکون کے بنا پوری تصویر نہیں ہوگی۔ نمن میں سے کون سے سمانتا کو استھاپت کرنے کے لیے سنویدھان کے پرادھان ہیں؟ قانون کی دೃಷ್ٹی میں ہر ویکتی سمان ہے۔ اسپرشتا کا انمولن کر دیا گیا ہے۔ ہر ویکتی ساروجنک استھان پر جا سکتا ہے۔ کسی بھی ویکتی کے ساتھ اس کے دھرم، جاتی، ونش، لنگ اور جنم استھان کے آدھار پر بھید بھاؤ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ نمن میں سے کون سا سمانتا کے استھاپت کرنے کے لیے سنویدھان کا پرادھان ہے؟ قانون کی دೃಷ್ٹی میں ہر ویکتی سمان ہے۔ اسپرشتا کا انمولن کر دیا گیا ہے۔ ہر ویکتی ساروجنک استھان پر جا سکتا ہے۔ کسی بھی ویکتی کے ساتھ اس کے دھرم، جاتی، ونش، لنگ یا جنم استھان کے آدھار پر بھید بھاؤ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ قانون کی دೃಷ್ٹی میں ہر ویکتی سمان ہے۔ یہ پرادھان سنشچت کرتا ہے کہ پرتیک ویکتی ان کی استھتی کی پرواہ کیے بنا قانون کے سمکش سمان ویوہار کیا جاتا ہے۔ یہ سمانتا اور غیر بھید بھاؤ کے سدھانت پر زور دیتا ہے۔ اسپرشتا کا انمولن کر دیا گیا ہے۔ بھارتی سنویدھان کے انوچھید 17 کے مادھیم سے سماج میں ویاپک اسپرشتا پرتھا کو سماپت کر دیا۔ یہ پرادھان سبھی ویکتیوں کی انترنہت سمانتا کو مانیتا دیتا ہے اور کسی بھی روپ میں اسپرشتا کے ابھیاس کو پرتبندھت کرتا ہے۔ ہر ویکتی ہر ساروجنک استھانوں پر جا سکتا ہے۔ یہ پرادھان سبھی ویکتیوں کے لیے ساروجنک استھانوں پر سمان پہنچ کی گارنٹی دیتا ہے، بھلے ہی ان کی پرشٹھ بھومی، جاتی، دھرم، نسل، لنگ یا جنم استھان کچھ بھی ہو۔ یہ سنشچت کرتا ہے کہ ساروجنک استھانوں تک
پہنچنے پر کسی کو پرویش سے ونچت یا بھید بھاؤ کے ادھین نہیں کیا جاتا ہے۔ کسی بھی ویکتی کے ساتھ اس کے دھرم، جاتی، ونش، لنگ اور جنم استھان کے آدھار پر بھید بھاؤ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ یہ پراودھان دھرم، نسل، جاتی، لنگ یا جنم استھان کے آدھار پر کسی بھی پرکار کے بھید بھاؤ کو پرتیبندھت کرتا ہے۔ یہ سمانتا کے مہتو کو پہچانتا ہے اور اس آدھاروں پر ویکتیوں کو بھید بھاؤ سے بچاتا ہے۔ پرتیک ناگرک کو سوتنترتا ہے اپنے دھرم کا پالن اور انوسرن کرنے کی۔ بھارتی سنویدھان میں پرستھاپت کس سدھانت سے یہ سوتنترتا اتپن ہوئی ہے؟ سماج واد، دھرم نرپیکشتا، لوک تنتر، سرکار کا گنتانترک سوروپ ہے۔ پرتیک ناگرک کو سوتنترتا ہے اپنے دھرم کا پالن اور انوسرن کرنے کی۔ بھارتی سنویدھان میں پرستھاپت کس سدھانت سے یہ سوتنترتا اتپن ہوئی ہے؟ دھرم نرپیکشتا اپنے سنگھ کے دھرم کا پالن کرنے اور پالن کرنے کی سوتنترتا۔ بھارتی سنویدھان میں نہیت دھرم نرپیکشتا کے سدھانت سے نکلتی ہے۔ دھرم نرپیکشتا بھارتی سنویدھان کے مول بھوت سدھانتوں میں سے ایک ہے، جیسا کہ پرستاونا میں کہا گیا ہے۔ دھرم نرپیکشتا جیسے کہ بھارتی سنسد میں پریبھاشت کیا گیا ہے ارتھ ہے کہ راجیہ دھرم کے معاملوں میں تٹستھ رہتا ہے اور سبھی دھرم کے ساتھ سمان ویوہار کرتا ہے۔ یہ سنشچت کرتا ہے کہ سرکار کسی وشیش دھرم کا سمرتھن یا بھید بھاؤ نہیں کرتی ہے۔ دھرم نرپیکشتا کا سدھانت ویکتیوں کو راجیہ کے ہستیپ کے بنا اپنی پسند کے کسی بھی دھرم کے معاملے ابھیاس کرنے اور پرچار کرنے کی سوتنترتا دیتا ہے۔ بھارتی سنویدھان کے انوچھید 25 سے انوچھید 28 تک وشیش روپ سے دھرم کی سوتنترتا کے ادھیکار کی گارنٹی دیتا ہے۔ انوچھید 25 کسی ویکتی کو اپنے دھرم کو سوتنتر روپ سے ماننے، ابھیاس کرنے اور پرچار کرنے کے ادھیکار کی رکشا کرتا ہے۔ یہ ویکتیوں کو کسی بھی دھرم یا وشواس پرنالی کا پالن کرنے، اپنا دھرم بدلنے یا ناستکتا اپنانے کی سوتنترتا دیتا ہے۔ انوچھید 26 دھارمک سمپردایوں یا سنگٹھنوں کے اپنے سوتنتر سنگھ کے معاملوں کے پربندھن، سنستھانوں کی استھاپنا اور رکھ رکھاؤ اور دھارمک سمپتی کے پرشاسن کے ادھیکار کو مانیتا دیتا ہے۔ انوچھید 27 یہ سنشچت کرتا ہے کہ کسی بھی ویکتی کو کسی وشیش دھرم کے پرچار کے لیے کروں کا بھگتان کرنے کے لیے مجبور نہیں کیا جا سکتا ہے، اور انوچھید 28 راجیہ دوارا پوری طرح سے وت
पोषित शैक्षणिक संस्थानों में धार्मिक शिक्षा पर रोक लगाता है। किसी चोरी के मामले में निम्नलिखित में से क्या होने पर पक्षपातपूर्ण सुनवाई मानी जाएगी? चोरी के आरोप लगाए गए व्यक्ति को आरोप पत्र की कॉपी देना, वकील करने की क्षमता न रखने पर राज्य द्वारा आरोपित को वकील उपलब्ध कराना, आरोपित के वकील को गवाहों से पूछताछ करने देना, आरोपी का दोषी पाए जाने पर प्रतिभाशाली और सम्मानित परिवार के होने की वजह से माफ कर देना। किसी चोरी के मामले में निम्नलिखित में से क्या होने पर पक्षपातपूर्ण सुनवाई मानी जाएगी? आरोपी का दोषी पाए जाने पर प्रतिभाशाली और सम्मानित परिवार के होने की वजह से माफ कर देना। आरोपी का दोषी पाए जाने पर प्रतिभाशाली और सम्मानित परिवार के होने की वजह से माफ कर देना। चोरी का आरोप लगाए गए व्यक्ति को आरोप पत्र की कॉपी देना, अभियुक्त की चार्जशीट की एक कॉपी प्रदान करना एक निष्पक्ष सुनवाई में एक मानक प्रक्रिया है। यह सुनिश्चित करता है कि आरोपी अपने खिलाफ विशिष्ट आरोपों के अवगत है और तदनुसार बचाव तैयार कर सकता है। इसलिए यह विकल्प एक अनुचित परीक्षण का संकेत नहीं देता है। वकील करने की क्षमता न रखने पर राज्य द्वारा आरोपी को वकील उपलब्ध करवाना, एक आरोपी व्यक्ति को कानूनी प्रतिनिधित्व प्रदान करना जो एक वकील का खर्च नहीं उठा सकता है, निष्पक्ष सुनवाई सुनिश्चित करने का एक मूलभूत पहलू है। यह सुनिश्चित करता है कि आरोपी के पास अपने मामले को प्रभावी ढंग से पेश करने का अवसर है और एक सक्षम बचाव है। इसलिए यह विकल्प निष्पक्ष परीक्षण का समर्थन करता है। आरोपित के वकील को गवाहों से पूछताछ करने देना, अभियुक्त के वकील को गवाहों से पूछताछ करने की अनुमति देना प्रतिकूल प्रक्रिया का एक अनिवार्य हिस्सा है और निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार है। जिरह गवाहों की गवाही की विश्वसनीयता की परीक्षण के लिए एक मौलिक उपकरण है। इसलिए यह विकल्प निष्पक्ष परीक्षण का भी समर्थन करता है। आरोपी का दोषी पाए जाने पर प्रतिभाशाली और सम्मानित परिवार के होने की वजह से माफ कर देना। यह विकल्प बताता है कि न्यायिक प्रक्रिया के माध्यम से अपने कार्यों के लिए जवाबदेह ठहराए जाने के बजाय अभियुक्त को केवल उनकी प्रतिभा या सामाजिक स्थिति के आधार पर क्षमा किया जाता है। मामले को गुनों से असंबंधित
کارکوں کے آدھار پر وشیش اپچار یا ادارتا پردان کرنا سمانتا اور نسپکشتا کے سدھانت کو کمزور کرتا ہے۔ اس کا پرینام ایک انوچت پریچن ہوگا کیونکہ یہ سماجک استھتی یا پرتیبھا کے آدھار پر نیائے کے وبھن مانکوں کی انومتی دیتا ہے۔ اڑیسہ کے کس چھیتر میں ایلومینیم کمپنی دوارا خان لانے کا آدیواسیوں دوارا وستھاپت کے ورودھ آندولن چلایا گیا؟ دھولا گیری پروت، نیم گیری پہاڑی، چیر میر پہاڑی، گریڈی پروت۔ اڑیسہ کے کس چھیتر میں ایلومینیم کمپنی دوارا خان لگانے پر آدیواسیوں دوارا وستھاپن کے ورودھ آندولن چلایا گیا؟ نیم گیری پہاڑیاں۔ نیم گیری پہاڑیاں اڑیسہ کے نیم گیری پہاڑیاں کے ڈونگریہ باندھ آدیواسیوں نے ویدانتا ریسورسز دوارا ایک ایلومینیم کھدان کی استھاپنا کا ورودھ کیا۔ آدیواسیوں کا ماننا ہے کہ پہاڑیاں پوتر ہیں اور خان سے ان کے دھارمک وشواسوں کا النگھن ہوگا۔ ان کا یہ بھی ترک ہے کہ خان سے پریاورن کو نقصان ہوگا اور وہ اپنے گھروں سے وستھاپت ہوں گے۔ ورودھ پردرشن کے کارن لمبی قانونی لڑائی ہوئی جسے انتतः آدیواسیوں نے جیت لیا۔ 2013 میں بھارت کے سرووچ نیایالے نے فیصلہ سنایا کہ آدیواسیوں کی سہمتی کے بنا کھنن پریوجنا آگے نہیں بڑھ سکتی۔ یہ آدیواسیوں اور پریاورن سرکشن کے لیے ایک بڑی جیت تھی۔ نیم گیری ورودھ آدیواسی لوگوں کے ادھیکاروں کا سمان کرنے اور پریاورن کی رکشا کے مہتو کی یاد دلاتا ہے۔ وہ یہ بھی دکھاتے ہیں کہ اگر لوگ اپنے وشواس کے لیے کھڑے ہونے کو تیار ہیں تو لوگ فرق کر سکتے ہیں۔ مدھیان بھوجن کی ویوستھا کاریہ میں نمنلکھت کتنوں پر وچار کیجیے اور صحیح اتر چنیے۔ یہ کاریہ سنیشچت کرتا ہے کہ نمن ساماجک آرتھک استھتی کے ماتا پتا کو اپنے بچوں کو 3 سمے کا بھوجن دینے کی چنتا کرنے کی آوشیکتا نہیں ہے۔ یہ کاریہ گھوشنا کے ابھاؤ کی چھتی پورتی کرتا ہے۔ مدھیان بھوجن کے ویوستھت کاریہ میں نمنلکھت کتنوں پر وچار کیجیے اور صحیح اتر چنیے۔ یہ کاریہ پوشن کے ابھاؤ کی چھتی پورتی کرتا ہے۔ مدھیان بھوجن کے ویوستھا کاریہ ودیارتھی بچے کی نشلک بھوجن اپلبدھ کرانے کے لیے بھارت سہت کئی دیشوں میں لاگو کی گئی ایک سرکاری پہل ہے۔ کتن ایک غلط ہے۔ مدھیان بھوجن کاریہ کا ادیشیہ ونچت پرسٹھ بھومی کے اسکولی بچے کو مفت بھوجن اپلبدھ کرانا ہے۔ اس کا تاتپر نمن ساماجک آرتھک استر کے بچوں کے لیے پرتی دن 3 بھوجن کی گارنٹی ہے جو پوری طرح سے سٹیک نہیں ہو سکتا۔ کاریہ واستو میں ایک پوشٹک بھوجن پرتی دن پردان کر کے پریواروں کی مدد کرتا ہے لیکن یہ سیدھے طور پر پرتی دن 2 انیہ بھوجن
سنچت نہیں کرتا ہے۔ کتھن بھی صحیح ہے۔ یہ ونچت سمدائے کے بچوں کے لیے جو پوشن سمبندھی ابھاؤ کا سامنا کر سکتے ہیں، مدھیانہ بھوجن کارکرم ان ابھاؤں کو دور کرنے کے سادھن کے روپ میں کار کرتا ہے۔ یہ پردان کیے جانے والے بھوجن کو بڑھتے بچے وردھی کرتے ہوئے کی پوشن سمبندھی آوشکتاؤں کو پورا کرنے کے لیے بنایا گیا ہے، جس سے ان کے سمگر سواستھ اور کلیان میں سدھار کرنے میں سہایتا ملتی ہے۔ بودھ دھرم کے کس گرنتھ میں سنگھ کو بھکشو ایوم بھکشونی کے لیے بنائے گئے نیم کا سنگرہ کیا گیا ہے؟ ونیا پٹک، ستا پٹک، ابھیدھمی پٹک، جاتک۔ بودھ دھرم میں کس گرنتھ میں سنگھ کی بھکشو اور بھکشونی کے لیے بنائے گئے نیموں کا سنگرہ کیا گیا ہے؟ ونیا پٹک۔ بودھ دھرم کے سنگھ کے بھکشوؤں اور بھکشونیوں کے لیے نیم ونیا پٹک کے سنکلت کیے گئے تھے۔ بدھ نے محسوس کیا کہ جو لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ دیتے ہیں وہ ہی سچا گیان پراپت کر سکتے ہیں، اس لیے اس نے ان کے لیے سنگھ میں ایک ساتھ رہنے کی ویوستھا کی، جو ان لوگوں کا ایک سنگھ تھا جو اپنا گھر چھوڑ دیتے تھے۔ بدھ سنگھ کے لیے بنائے گئے نیموں کو ونیا پٹک نامک پستک میں لکھا گیا تھا۔ ونیا پٹک ان 3 ٹوکریوں پٹکوں میں سے ایک ہے جو پالی کونکانا بناتے ہیں، جو تھیراواڑا بودھ دھرم کا پراتمک گرنتھ ہے۔ ونیا پٹک میں بدھ دوارا استھاپت مٹھ واسی سمدائے سنگھ کے لیے نیم اور قانون، ساتھ ہی ان نیموں کی اتپتی کی کہانیاں شامل ہیں۔ اس میں پاتی موکھا شامل ہے، جو بھکشوؤں بھکشونیوں کے لیے 227 نیموں کا، نانوں بھکشونیوں کے لیے 311 نیموں کا سموہ ہے۔ اس میں پتہ چلتا ہے کہ پروشوں اور مہیلاؤں کے لیے الگ الگ شاخائیں تھیں۔ سبھی پروش سنگھ میں شامل ہو سکتے تھے، حالانکہ بچے کو اپنے ماتا پتا اور اپنے سوامی کے داسوں کی انومتی لینی پڑتی تھی۔ راجا کے لیے ایک کام کرنے والے کو ان کی انومتی لینی پڑتی تھی اور لینداروں کی، مہیلاؤں کو ان کے پتی کی انومتی لینی پڑتی تھی۔ سنگھ میں شامل ہونے والے پروش بھکشو اور مہیلائیں نن سادہ جیون جیتے تھے۔ وہ زیادہ تر سمے دھیان کرتے تھے اور نشچت گھنٹوں کے دوران بھوجن کے لیے شہروں اور گاؤں میں بھیک مانگنے جاتے تھے، اس لیے انہیں بھکشو تیاگی کے لیے پراپت شبد اور بھکشونی کے روپ میں جانا جاتا تھا۔ انہوں نے دوسروں کو سکھایا اور ایک دوسرے کی مدد کی۔ سنگھ کے بھیتر ہونے والی کسی بھی جھگڑے کو نپٹانے کے لیے انہوں نے بیٹھکیں بھی کی۔ سنگھ میں شامل ہونے
वालों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर, नाई, दरबारी और दास शामिल थे। उनमें से कई ने बुद्ध की शिक्षाओं को लिखा। उनमें से कुछ ने संघ में अपने जीवन का वर्णन करते हुए सुंदर कविताएं की रचना भी की। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि बौद्ध धर्म में संघ के भिक्षुओं और भिक्षुणियों के लिए नियम विनयपिटक में संकलित किए गए थे। वह व्यक्ति क्या कहलाते हैं जो ऐतिहासिक वस्तुओं का अध्ययन करते हैं। संग्राहक, पुरातत्वविद, पुरालेखपाल, कैलीग्राफिक, सुलेख। वह व्यक्ति क्या कहलाते हैं जो ऐतिहासिक वस्तुओं का अध्ययन करते हैं। पुरातत्वविद जो लोग ऐतिहासिक वस्तुओं का अध्ययन करते हैं उन्हें पुरातत्वविद कहा जाता है। पुरातत्वविद पत्थर और ईंट से बने भवनों के अवशेषों, चित्रों और मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। वे उपकरण, हथियार, बर्तन, धूपदान, आभूषण और सिक्के खोजने के लिए खोज और खुदाई, पृथ्वी की सतह के नीचे खुदाई भी करते हैं। इनमें से कुछ वस्तुएं पत्थर की हो सकती हैं, अन्य हड्डी, पकी हुई मिट्टी या धातु की। कठोर अविनाशी पदार्थ से बनी वस्तुएं आमतौर पर लंबे समय तक जीवित रहती है। पुरातत्वविद पशु, पक्षियों और मछलियों की हड्डियां भी खोजते हैं ताकि यह पता लगाया जा सके कि अतीत में लोग क्या खाते थे। पौधे शायद ही कभी जीवित रहते हैं। यदि अनाज के बीज या लकड़ी के टुकड़े जला दिए जाते हैं तो वह जले हुए रूप में जीवित रहते हैं। पुरातत्व में हमें समझने में मदद कर सकता है कि लोग अतीत में कैसे रहते थे, कैसे उन्होंने एक दूसरे के साथ बातचीत की और उनके पर्यावरण और समय के साथ समाज और संस्कृतियाँ कैसे विकसित हुए। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जो लोग ऐतिहासिक वस्तुओं का अध्ययन करते हैं उन्हें पुरातत्वविद कहा जाता है। अभिकथन ए और दोनों को पढ़ें और सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन चोल राजा राजेंद्र प्रथम ने अपनी राजधानी में शिव मंदिर का निर्माण करवाया और उसमें पराजित शासकों को जब्त की गई उत्कृष्ट प्रतिमाओं से इसे भर दिया। राजेंद्र प्रथम का समकालीन गजनी के सुल्तान महमूद ने भारतीय उपमहाद्वीप में अपने अभियानों के दौरान पराजित राजाओं के मंदिरों के धन और मूर्तियों को लूट लिया। मध्ययुगीन राजनीतिक संस्कृति में ज्यादातर शासक अपने राजनीतिक बल व सैनिक सफलता का प्रदर्शन पराजित शासकों के उपासना स्थलों पर आक्रमण करके और उन्हें लूट कर करते थे। अभिकथन ए और कारण आर को पढ़ें और सही विकल्प चुनिए। अभिकथन चोल राजा राजेंद्र प्रथम ने अपनी राजधानी में शिव मंदिर का
निर्माण करवाया और उसने पराजित शासकों से जब्त की गई उत्कृष्ट प्रतिमाओं से इसे भर दिया। राजेंद्र प्रथम का समकालीन गजनी के सुल्तान महमूद ने भारतीय उपमहाद्वीप में अपने अभियानों के दौरान पराजित राजाओं को मंदिरों को धन और मूर्ति को लूट लिया। सही है। मध्ययुगीन राजनीति संस्कृति में ज्यादातर शासक अपने राजनीतिक बल व सैनिक सफलता का प्रदर्शन पराजित शासकों का उपासना स्थलों पर आक्रमण करके और उन्हें लूट कर करते थे। ये भी सही है और एक ही सही व्याख्या है। मध्य काल के दौरान विशेष रूप से दक्षिण एशिया में कई शासकों ने भव्य मंदिरों, महलों और किलों का निर्माण करके अपनी शक्ति और सैन्य कौशल का प्रदर्शन किया। ये इमारतें अक्सर उनकी राजनीतिक वैधता और अधिकार के प्रतीक के रूप में काम करती है। अपनी संघ की संरचनाओं के निर्माण के अलावा वे अक्सर पराजित शासकों से मूर्तियों और अन्य खजाने जैसे मूल्यवान वस्तुओं को भी जब्त कर लेते थे और उन्हें अपनी विजय के संकेत के रूप में अपने भवनों में रख देते थे। राजेंद्र प्रथम चोल राजा अपने सैन्य अभियानों और विजय अभियानों के लिए जाने जाते थे। उन्होंने अपनी राजधानी गंगईकोंडा चोलपुरम भगवान शिव के लिए एक भव्य मंदिर का निर्माण किया और इसे पराजित शासकों में जब्त की गई मूल्यवान मूर्तियों और खजानों से भर दिया। इसी तरह गजनी के महमूद एक मुस्लिम शासक जिसने भारतीय उपमहाद्वीप के कुछ हिस्से पर आक्रमण किया और विजय प्राप्त की न कोई मंदिर पर हमला किया और कीमती धातुओं और रत्नों से बनी मूर्तियां सहित उनके बहुमूल्य खजाने लूट लिए। दक्षिण एशिया में मध्ययुगीन काल की राजनीतिक संस्कृति में भव्य संरचनाओं के निर्माण और पराजित शासकों से मूल्यवान वस्तुओं की जब्ती के माध्यम से सैन्य शक्ति का प्रदर्शन शामिल था। मंदिर नगर के निर्माण की प्रक्रिया को क्रमानुसार लगाए तीर्थयात्री मंदिरों को जाते और दान दक्षिणा दिया करते हैं। बड़ी संख्या में पुरोहितों, पुजारियों, कामगार और व्यापारी मंदिर के पास उपस्थित थे। शासक मंदिरों को भूमि एवं धन अनुदान में देते थे। मंदिरों के कर्ता-धर्ता मंदिर के धन को व्यापार एवं साहूकारों में लगाते थे। मंदिर
مندر نگر کے نیموں پرکریا کو کرمانوسار لگائیے۔ شاسک مندروں کو بھومی اور دھن انودان میں دیتے تھے۔ تیرتھ یاتری مندر میں جاتے اور دان دکشنا دیا کرتے تھے۔ مندروں کے کرتا دھرتا مندروں کے دھن کو ویپار ایوں ساہوکار میں لگاتے تھے۔ بڑی سنکھیا میں پروہت، پجاری، کامکار اور ویپاری مندر کے پاس بستے گئے۔ CADB مندر نگر شہریکرن کے ایک بہت ہی مہتوپورن پیٹرن کا پرتیندھتو کرتے ہیں۔ وہ پرکریا جس کے دوارا شہروں کا وکاس ہوتا ہے۔ مندر اکثر ارتھ ویوستھا اور سماج کے کیندر میں ہوتے تھے۔ شاسکوں نے وبھن دیوتاؤں کے پرتی اپنی بھکتی پردرشت کرنے کے لیے مندروں کا نرمان کیا۔ انہوں نے وسترت انوشٹھان کرکے تیرتھ یاتریوں اور پجاریوں کو بھوجن کرانے اور تہوار منانے کے لیے مندروں کو بھومی اور دھن کا انودان دیا۔ مندروں میں امرے شردھالوؤں نے بھی دان کیا۔ مندر کے ادھیکاریوں نے اپنے دھن کا اپیوگ ویپار اور بینکنگ کے وت پوشن کے لیے کیا۔ دھیرے دھیرے بڑی سنکھیا میں پجاری، شرمک، کاریگر، ویپاری آدی مندر کی اور تیرتھ یاتریوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے مندر کے پاس بس گئے۔ اس پرکار مندر نگروں کا وکاس ہوا۔ مندروں کے آس پاس قصبوں کا ادے ہوا، جیسے بھیلسوامی مدھیہ پردیش میں بھیلسا یا ودیشا اور گجرات میں سومناتھ آدی انیہ مہتوپورن مندر شہروں میں تمل ناڈو میں کانچی پورم اور مدورائی میں آندھرا پردیش میں تروپتی شامل ہیں۔ 18ویں شتابدی کے چھیتریہ سنسکرتیوں کے وکاس کے بارے میں نمنلکھت میں سے کون سا کتھن صحیح ہے؟ یہ استھانیہ پرمپراؤں اور انیہ بھاگوں کے وچاروں کے آدان پردان سے سمپن ہوا۔ یہ ایک چھیتر میں وشیش استھانیہ پرمپرا ہے۔ یہ سدیو راجنیتک سیماؤں سے سمبندھت تھی۔ 18ویں صدی میں چھیتریہ سنسکرتی کے وکاس کے بارے میں نمنلکھت میں سے کون سا کتھن صحیح ہے؟ یہ استھانیہ پرمپراؤں اور انیہ بھاگوں کے وچاروں اور آدان پردان سے سمپن ہوا۔ یہ ایک چھیتر میں وشیش استھانیہ پرمپرا ہے۔ یہ بھی صحیح ہے۔ 18ویں شتابدی کے چھیتریہ سنسکرتی کے وکاس کے بارے میں کتھن یہ بھی صحیح ہے۔ 18ویں شتابدی میں چھیتریہ سنسکرتی کا وکاس اکثر باہری پربھاؤں کے ساتھ ساتھ استھانیہ پرمپراؤں کے پرسپر مشرن کا پرینام تھا۔ یہ ویپار، پرواسن یا اپنیویشواد کے کارن ہو سکتا ہے، جس نے نئے وچاروں اور پرتھاؤں کو پیش کیا، جنہیں تب انوکولت کیا گیا اور استھانیہ سنسکرتیوں میں شامل کیا گیا۔ طبقے کتھن یہ ستیہ ہے
18वीं शताब्दी में क्षेत्रीय संस्कृतियाँ अक्सर विशिष्ट रीति रिवाजों, भाषाओं और सांस्कृतिक प्रथाओं के साथ अत्यधिक स्थानीयकृत थी, जो किसी विशेष क्षेत्र या समुदाय के लिए विशिष्ट थी। यह भूगोल, इतिहास और सामाजिक और राजनीतिक संरचनाओं सहित विभिन्न कारकों के कारण था। इस कारण कथन भी सत्य है। 18वीं शताब्दी में क्षेत्रीय संस्कृति हमेशा राजनीतिक सीमा तक ही सीमित नहीं थी और अक्सर उन्हें पार कर जाती थी। उदाहरण के लिए, दक्षिण एशिया में सूफीवाद के प्रयास ने एक साझा सांस्कृतिक स्थान बनाया जो राजनीतिक और भाषाई विभाजनों को काटता है, क्षेत्र और साम्राज्य में लोगों को एकजुट करता है। इसी प्रकार भारत से दक्षिण पूर्व एशिया में बौद्ध धर्म के प्रसार ने एक सांस्कृतिक तंत्र बनाया जिसने विभिन्न क्षेत्रों और समाजों को जोड़ा। ऐसी सत्य नहीं है। कबीर ने उनके सदस्य को औपचारिक धर्मों को चुनौती दी। पुजारी वर्गों का उपहास उड़ाकर, अभिजातों का भाषा अपनाकर, निराकार परमेश्वर की निंदा कर, धर्म विविध के माध्यम से मुक्ति का उपदेश देकर कबीर ने उनके समय के औपचारिक धर्मों को चुनौती दी, चाहे पुजारी वर्गों का उपहास उड़ाकर। कबीर ने पुरोहितों वर्गों का उपहास उड़ाते हुए अपने समय के औपचारिक धर्मों को चुनौती दी। कबीर एक निराकार सर्वोच्च ईश्वर में विश्वास करते थे और उपदेश देते थे कि मुक्ति का एकमात्र मार्ग भक्ति है। कबीर ने अपने अनुयायियों में हिंदुओं और मुसलमानों दोनों को आकर्षित किया। कबीर की शिक्षाएं प्रमुख धार्मिक परंपराओं की पूर्ण वास्तव में प्रबलता अस्वीकृति पर आधारित थी। उनकी शिक्षाओं ने ब्राह्मणवादियों, हिंदू धर्म और इस्लाम दोनों की बाहरी पूजा के सभी रूपों, पुरोहित वर्गों की श्रेष्ठता और जाति व्यवस्था को खुले तौर पर उपहास किया। उनकी कविता की भाषा आम लोगों द्वारा व्यापक रूप से समझी जाने वाली हिंदी का एक रूप थी। उन्होंने कभी भी गूढ़ भाषा का भी प्रयोग किया जिसका पालन करना कठिन है। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि कबीर ने पुरोहितों वर्गों का उपहास उड़ाकर अपने समय के औपचारिक धर्म को चुनौती दी। अंग्रेजों ने नील खेती में की। भारत में कोरिबियाई द्वीप समूह में, वेनेजुएला में। अंग्रेजों ने नील की खेती में की। जमोका भारत है भी। नील आमतौर पर इंडिगो नामक पौधे से उत्पन्न हुआ है। हालांकि कपड़े के रंगरेज रंग के रूप में नील को प्राथमिकता देते थे। इंडिगो ने एक समृद्ध नीले रंग का उत्पादन किया, जबकि वुड से डाई पीला
اور मंद रंग था। यूरोपीय कपड़ा निर्माताओं को बैंगनी और नीले रंग के रंग बनाने के लिए ऊड नामक दूसरे पौधे पर निर्भर रहना पड़ता था। अंग्रेजों ने नील रंग की खेती का विस्तार करने के लिए कई तरह के तरीकों का इस्तेमाल किया जिसकी उन्हें ज़रूरत थी। 17वीं शताब्दी तक यूरोपीय कपड़ा उत्पादकों ने अपनी सरकारों को नील के आयात पर लगे प्रतिबंध में ढील देने के लिए मना लिया। फ्रांसीसियों ने कैरोबियाई द्वीपों से सेंट डोमिंगो में, ब्राज़ील में पुर्तगालियों ने, जमैका में अंग्रेज़ों ने और वेनेजुएला में स्पेनियों ने नील की खेती शुरू की। उत्तरी अमेरिका में कई भागों में भी नील के बागान लगे। यह संभवतः ही 19वीं शताब्दी के ब्रिटिश में मॉरिसन प्रिंट में इस्तेमाल होने वाली नीली डाई भारत में उगाए जाने वाला इंडिगो पौधे में निर्मित की गई थी। भारत उस समय दुनिया में नील का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता था। बिरसा आंदोलन के महत्वपूर्ण परिणाम थे, जैसे कि औपनिवेशिक सरकार को द्वीपों से आदिवासी जमीन की सुरक्षा के लिए नए वन कानून लाने पड़े। आदिवासी मुखियाओं को अंग्रेजी जमीन नियमों के अंतर्गत जमीनों के नए मालिकाना अधिकार दे दिए गए। आदिवासी लोग औपनिवेशिक शासन के विरुद्ध प्रतिरोध करने की क्षमता को दर्शाया। बिरसा आंदोलन के महत्वपूर्ण परिणाम थे, जैसे कि औपनिवेशिक सरकार को द्वीपों से आदिवासी जमीन की सुरक्षा के लिए नए वन कानून लाने पड़े। आदिवासी लोगों ने औपनिवेशिक शासन के विरुद्ध प्रतिरोध करने की क्षमता को दर्शाया। अंग्रेजों ने 1895 में बिरसा मुंडा को गिरफ्तार किया। उन्हें दंगा करने के आरोप में दोषी ठहराया और उन्हें 2 साल के लिए जेल में डाल दिया। 1897 में जब बिरसा रिहा हुआ तो उन्होंने समर्थन जुटाने के लिए गांव का दौरा करना शुरू किया। उन्होंने लोगों को जगाने के लिए पारंपरिक प्रतीकों और भाषाओं का इस्तेमाल किया। उनके रावण द्वीपों और यूरोपीय को नष्ट करने और उनके नेतृत्व में एक राज स्थापित करने का आग्रह किया। 1900 में हौजा में बिरसा की मृत्यु हो गई और आंदोलन फीका पड़ गया। हालांकि आंदोलन कम से कम दो तरीकों से महत्वपूर्ण था। पहला, इसमें औपनिवेशिक सरकार को कानून लागू करने के लिए मजबूर किया ताकि आदिवासियों की जमीन पर द्वीपों द्वारा आसानी से कब्जा न किया जा सके। दूसरा है इसने एक
بار پھر دکھایا کہ آدیواسی لوگوں میں انیائے کے خلاف ورودھ کرنے اور اپنیویشی کو شاسن کے خلاف اپنا غصہ ظاہر کرنے کی چھمتا تھی۔ انہوں نے اسے اپنے وششٹ طریقوں سے کیا، اپنے سنگ کو کرم کانڈ اور سنگھرش کے پرتیکوں کا آوشکار کیا۔ شکشا کے مادھیم پر مہاتما گاندھی کے وچار کے سندربھ میں کتھن اے تتھا بی کو پڑھیے تتھا صحیح اتر چنیے۔ گاندھی جی کی دृڑھ مانتا تھی کہ شکشا کیول بھارتی بھاشا میں دی جانی چاہیے۔ انگریزی شکشا نے بھارتیوں کو اپنی ہی بھومی پر اجنبی بنا دیا۔ مکھی شکشا کے مادھیم مہاتما گاندھی کے وچار کے سندربھ میں کتھن اے تتھا بی کو پڑھیے تتھا صحیح اتر چنیے۔ گاندھی جی نے دृڑھ مانتا تھی کہ شکشا کیول بھارتی بھاشاؤں میں ہی دی جانی چاہیے۔ انگریزی شکشا نے بھارتیوں کو اپنی ہی بھومی پر اجنبی بنا دیا۔ اے اور بی دونوں صحیح اور بی ایک ہی ویاخیا کرتا ہے۔ مہاتما گاندھی نے ترک دیا کہ اپنیویشی شکشا بھارتیوں کے من میں ہینتا کی بھاونا پیدا کرتی ہے۔ اس نے انہیں پچھمی سبھیتا کو شریشٹھ دکھایا اور اپنی سنسکرتی کے پرتی ان کے گورو کو نشٹ کر دیا۔ اس شکشا میں زہر کے مہاتما گاندھی نے کہا یہ پاپی ہے، اس نے بھارتیوں کو غلام بنایا، اس نے ان پر ایک برا جادو ڈالا۔ پچھمی سے آکرشت ہو کر پچھمی سے آنے والے ہر چیز کی سراہنا کرتے ہوئے ان سنساروں میں شکشت بھارتی برٹش شاسن کی پرشنسا کرنے لگے۔ مہاتما گاندھی ایک ایسی شکشا چاہتے تھے جو بھارتیوں کو ان کی گرما اور آتم سمان کی بھاونا کو پنہ پراپت کرنے میں مدد کر سکے۔ راشٹریہ آندولن کے دوران انہوں نے چھاتروں سے انگریزوں کو یہ دکھانے کے لیے شکشن سنستھانوں کو چھوڑنے کا آگرہ کیا کہ بھارتی اب غلامی کرنے کے اچھک نہیں ہیں۔ مہاتما گاندھی نے دृڑھتا سے محسوس کیا کہ بھارتی بھاشاؤں کو شکشن کا مادھیم ہونا چاہیے، اتھا کتھن اے صحیح ہے۔ انگریزی میں شکشا نے بھارتیوں کو پنگو بنا دیا، انہیں اپنے سماجک پریویش سے دور کر دیا اور انہیں اپنے ہی دیش میں اجنبی ہی بنا دیا۔ اس پرکار کتھن بھی صحیح ہے۔ ودیشی بھاشا بولنے والے استھانیہ سنسکرتی کا ترسپار کرنے والے انگریزی ہی پڑھ لکھ لیں گے۔ کو یہ نہیں پتہ تھا کہ جنتا کو کیسے سمبدھ استھاپت کیا جائے۔ پچھم شکشا مہاتما گاندھی نے کہا، موکھک گیان کے بجائے پڑھنے اور لکھنے پر دھیان کیندرت کیا۔ یہ جیوت انوبھو اور ویوہارک گیان کے بجائے پاٹھیہ پستک کو مہتو دیتا ہے۔ انہوں نے ترک دیا کہ شکشا کو ایک ویکتی کو
प्रत्येक व्यक्ति को दिमाग और आत्मा को विकसित करना चाहिए। साक्षरता यह बस पढ़ना और लिखना सीखना अपने आप में शिक्षा के रूप में नहीं गिना जाता। लोगों को अपने हाथों से काम करना पड़ता था, कला सीखनी पड़ती थी और यह जानना पड़ता था कि अलग अलग चीज़ों जैसे काम करती हैं, उससे उनके दिमाग और समझने की क्षमता का विकास होगा। हेनरी डोरेजो निम्नलिखित में से कौन से सुधार आंदोलन के नेता थे? स्वाभिमान आंदोलन, अलीगढ़ आंदोलन, यंग बंगाल आंदोलन, सिंह सभा आंदोलन। हेनरी डोरेजो निम्नलिखित में से कौन से सुधार आंदोलन के नेता थे? यंग बंगाल आंदोलन, यंग बंगाल आंदोलन, यंग बंगाल आंदोलन। हेनरी डोरेजो यंग बंगाल आंदोलन के नेता थे। 1820 के दशक में हिंदू कॉलेज कलकत्ता के एक शिक्षक हेनरी लुई डोरेजो ने कट्टरपंथी विचारों को बढ़ावा दिया और अपने विद्यार्थियों को सभी स्तर पर सवाल उठाने के लिए प्रोत्साहित किया। यंग बंगाल आंदोलन के रूप में संदर्भित उनके छात्रों ने परंपरा और रीति रिवाजों पर हमला किया, महिलाओं के लिए शिक्षा की मांग की और विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए अभियान चलाया। आंदोलन का भारतीय समाज और संस्कृति पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा, विशेष रूप से बंगाल में, जहां इसने बंगाल पुनर्जागरण का मार्ग प्रशस्त करने में मदद की। बौद्धिक और सांस्कृतिक जागृति की अवधि, जिसने कला, साहित्य और सामाजिक सुधार आंदोलनों के नए रूपों के उदय को देखा। यंग बंगाल आंदोलन के कुछ उल्लेखनीय सदस्यों में माइकल मधुसूदन दत्त, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय और ईश्वरचंद्र विद्यासागर शामिल थे, जो भारतीय साहित्य और सामाजिक सुधारों में प्रभावशाली व्यक्ति बन गए। निम्नलिखित कथनों को पढ़ें तथा उपयुक्त विकल्प चुनें। 1919 में गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया था, जिसे अंग्रेजों ने हाल ही में पारित किया था। मोहम्मद अली जिन्ना ने हालांकि रॉलेट एक्ट का समर्थन किया था। निम्नलिखित कथनों को पढ़ें तथा उपयुक्त विकल्प का चुनें। 1919 में महात्मा गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया था, जिसे अंग्रेजों ने हाल ही में पारित किया था। ये सही है, बी गलत। 1919 में गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया था, जिसे अंग्रेजों ने अभिप्रेरित किया था। इसे अधिनियम ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकारों और अंकुश लगाया और पुलिस शक्तियों को मजबूत किया। महात्मा गांधी, मोहम्मद अली जिन्ना और अन्य लोगों ने महसूस किया कि सरकार लोगों की बुनियादी स्वतंत्रता के प्रतिबंधित करने का कोई अधिकार नहीं है। उन्होंने अधिनियम की शैतानी और अत्याचार के रूप में आलोचना की। इस प्रकार कथन भी गलत है। गांधी जी ने भारतीय लोगों में 6 अप्रैल 1919 को इस अधिनियम
अहिंसा विरोध के दीन के रूप में अपमान और प्रार्थना का हड़ताल के दिन के रूप में मानते हैं। मानने के लिए कहा। आंदोलन शुरू करने के लिए सत्याग्रह सभाओं की स्थापना की। रॉलेट सत्याग्रह ब्रिटिश सरकार के खिलाफ पहला अखिल भारतीय संघर्ष साबित हुआ, हालांकि यह काफी हद तक शहरों तक ही सीमित था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को गर्म दल के नेता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? उन्होंने नरम दल की यह कहकर आलोचना की कि वो नरम दल प्रार्थना की राजनीति करते हैं। उन्होंने आत्मनिर्भरता एवं रचनात्मक कार्यों को महत्व पर जोर दिया। उन्होंने माना कि अंग्रेज स्वतंत्रता और न्याय के आदर्श का सम्मान करते हैं। वे मानते थे कि लोगों को अपने स्वराज के लिए आवश्यक लड़ना चाहिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में गर्म दल के नेताओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? उनका मानना था कि अंग्रेजी स्वतंत्रता और न्याय के आदर्शों का सम्मान करते थे। विपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक और लाला लाजपत राय जैसे नेताओं ने अधिक कट्टरपंथी उद्देश्य और तरीकों का पता लगाना शुरू कर दिया था। उन्होंने प्रार्थना की राजनीति के लिए नरमपंथियों की आलोचना की। उन्होंने आत्मनिर्भरता और रचनात्मक कार्य को महत्व पर जोर दिया। उन्होंने तर्क दिया कि लोगों को अपनी ताकत पर भरोसा करना चाहिए, न कि सरकार के अच्छे इरादों पर। लोगों को स्वराज के लिए लड़ना चाहिए। तिलक ने नारा दिया, स्वतंत्रता मेरा जन्म अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। लेकिन उन्होंने कभी यह महसूस नहीं किया कि अंग्रेजों के मन में स्वतंत्रता और न्याय को आदर्श का सम्मान था। इसके बजाय उसका मानना था कि अंग्रेजों ने अपने तरीके से स्वराज कभी नहीं दिया। इसलिए हम निष्कर्ष निकालते हैं कि वे समझते थे कि अंग्रेज स्वतंत्रता और न्याय का आदर करते हैं। स्वतंत्रता के बाद पड़ोसी देशों जैसे पाकिस्तान और श्रीलंका के विपरीत भारत ने भारतीय समस्याओं को बड़ी सावधानी से संभाला। उपयुक्त कथन को निम्नलिखित में से कौन से कथन सही ठहराते हैं? भारत सरकार ने सभी क्षेत्रीय भाषाओं का सम्मान किया। क्षेत्रीय भाषाओं को पनपने की स्वतंत्रता दी गई। हिंदी को अन्य क्षेत्रीय भाषाओं पर थोपा नहीं गया। सरकार भाषाओं संबंधित समस्याओं से बचने का प्रयास करती रही। स्वतंत्रता के बाद पड़ोसी देश जैसे पाकिस्तान और श्रीलंका के विपरीत भारत ने भारतीय समस्याओं को बड़ी ही सावधानी से संभाला। उपयुक्त कथन को निम्नलिखित में से कौन से कथन सही ठहराते हैं?
بھارت سرکار نے سبھی چھیتریہ بھاشاؤں کا سمان کیا۔ چھیتریہ بھاشاؤں کو پنپنے کی سوتنترتا دی گئی۔ ہندی کو انیہ چھیتریہ بھاشاؤں پر تھوپی نہیں گئی۔ ABC صحیح ہے۔ کتن بھارت نے آزادی کے بعد بھاشائی مسئلوں کو بہت ساودھانی سے سنبھالا سے پتہ چلتا ہے کہ بھارت سرکار نے دیشوں میں بھاشائی وودھتا کو پربندھن کے پرتی سترک اور سنویدنشیل درشٹیکون اپنایا۔ کتن میں آگے کہا گیا ہے کہ بھارت سرکار نے ہندی کو کسی انیہ چھیتریہ بھاشا پر نہیں تھوپی اور سبھی چھیتریہ بھاشاؤں کے وکاس کا سمان اور پروتساہن کیا۔ اس لیے وکلپ A, B اور C صحیح ہے۔ کتن کے ساتھ سنریکھت کرتے ہیں اور اوپچارک دیتے ہیں کہ سوتنترتا کے بعد بھارت کی بھاشائی سمانتاؤں سے نپٹنے میں ساودھانی کیوں برتی گئی۔ وکلپ D غلط ہے کیونکہ یہ سرچا دیتا ہے کہ سرکار نے بھاشا سمبندھی سمسیاؤں سے بچا ہے، جو کہ کتن سے اسپشٹ روپ سے نہیں بتایا گیا ہے۔ سن 1927 میں B.R. امبیڈکر نے مندر پرویش آندولن کیا کیوں؟ جاتی واد سمانتا دوارا اچھوت کہے جانے والے لوگوں کو مندر میں پرویش کی انومتی نہیں تھی۔ وہ پہلے بھی بودھ بن گئے اور چاہتے تھے کہ بودھ دھرم کو ہندو واد کے ایک گھٹک کے روپ میں مانا جائے۔ وہ چاہتے تھے کہ ہندو سماج سمانتا کے سدھانت پر پنگٹھت ہو۔ سن 1927 میں B.R. امبیڈکر نے مندر پرویش آندولن کیا۔ جاتی واد سماج دوارا اچھوت کہے جانے والے لوگوں کو مندر میں پرویش کی انومتی نہیں تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ ہندو سماج سمانتا کے سدھانت پر پنگٹھت ہو۔ امبیڈکر کا جنم ایک مہار پریوار میں ہوا تھا۔ ایک بچے کے روپ میں انہوں نے انوبھو کیا کہ روز مرہ کی زندگی میں ذاتی گت پوگرا کا کیا مطلب ہے۔ اسکول میں انہیں کچا کے باہر زمین پر بیٹھنے کے لیے مجبور کیا جاتا تھا اور اچ جاتی کے بچوں دوارا اپیوگ کیے جانے والے نل سے پانی پینے کی انومتی نہیں تھی۔ اسکول ختم کرنے کے بعد انہیں اچ ادھین کے لیے امریکا جانے کے لیے فیلوشپ ملا۔ 1919 میں بھارت لوٹنے پر انہوں نے اس کے بارے میں وستار سے لکھا۔ سمکالین سماج میں اچ جاتی کی شکتی کے بارے میں وستار سے لکھا۔ 1927 میں امبیڈکر نے ایک مندر پرویش آندولن شروع کیا جس میں ان کے مہار جاتی کے انویائیوں نے بھاگ لیا۔ برہمن پجاری ناراض تھے جب دلتوں نے مندر کے ٹینک سے پانی کا استعمال کیا تو ساتھ ہی دلتوں کے پرویش کرنے کی انومتی نہیں ہے۔ دلتوں کو مندر پریسر میں امبیڈکر نے 1927 اور 1935 کے بیچ مندر پرویش کے لیے 3 آندولن کا نیترتو کیا۔ ان کا ادیش شاسن کے بھیتر سبھی کو ذاتی گت پوگرا کی شکتی کو دکھانا تھا۔
चंद्रमा के बारे में निम्न कथनों को पढ़िए। पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है। चंद्रमा को अपने अक्ष पर घूमने तथा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने में लगभग एक जैसा समय लगता है। चंद्रमा के बारे में निम्न कथनों को पढ़िए। पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है। चंद्रमा को अपने अक्ष पर घूमने तथा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने में लगभग एक जैसा समय लगता है। दोनों ए और बी सही है और बी ए की सही व्याख्या करता है। पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है। चंद्रमा का केवल एक भाग, जिसे निकट का भाग कहा जाता है, पृथ्वी हम दिखाई देता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि चंद्रमा को अपनी धुरी पर घूमने में लगभग उतना ही समय लगता है जितना कि वह पृथ्वी की परिक्रमा करने में लगता है। इस घटना को समकालिक घूर्णन के रूप में जाना जाता है। परिणामतः चंद्रमा का एक ही भाग हमेशा पृथ्वी के सामने रहता है, जबकि दूसरा भाग, जिसे सुदूर भाग या अंधेरा भाग के रूप में जाना जाता है, दृश्य से छिपा रहता है। कथन ए सही है। चंद्रमा को अपने अक्ष पर घूमने तथा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने में लगभग एक समान समय लगता है। चंद्रमा को अपनी धुरी पर एक चक्कर पूरा करने में लगने वाला समय है और पृथ्वी की परिक्रमा करने में लगने वाला समय बिल्कुल समान है। लेब्राडोर धारा एक है शीत जल, गर्म जलधर कनीरा धार, सतही धार। लेब्राडोर धारा एक है। लेब्राडोर धारा एक है शीत जल। लेब्राडोर धारा एक ठंडी महासागरीय धारा है जो पूर्वी कनाडा के तट के साथ साथ दक्षिण की ओर बहती है, जो न्यूफाउंडलैंड के ग्रांड बैंक के रूप में दक्षिण तक फैली हुई है। यह उत्तरी अटलांटिक महासागर का एक घटक है, जो एक बड़ी गोलाकार महासागरीय धारा प्रणाली है जिसमें गल्फ स्ट्रीम और अन्य धाराएं शामिल हैं। लेब्राडोर धारा का निर्माण गल्फ धारा के गर्म जल के साथ आर्कटिक और उप आर्कटिक क्षेत्र के ठंडे जल के मिश्रण से होता है। ठंडा जल लेब्राडोर सागर से निकलता है, जो धारा के गर्म मार्ग के उत्तर में स्थित है। लेब्राडोर सागर गहन समुद्री मिश्रण और अपवेलिंग का एक क्षेत्र है जहाँ ठंडा पोषक तत्वों से भरपूर जल सतह पर आ जाता है और वातावरण के संपर्क में आ जाता है। इस प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप जल की ठंडी घनी परत बनती है, जो
کینیڈا کے پوروی تٹ کے ساتھ دکشن کی اور بڑھتی ہے۔ لیبراڈور دھارا چھیتر کی سمندری اور وایو منڈلیہ پری سنچار کا ایک مہتوپورن گھٹک ہے۔ اس کی پوروی کینیڈا اور اتر پوروی سیوکت راج امریکا کی جلوایو اور موسم کے پرتیروپ پر مہتوپورن پربھاؤ پڑتا ہے۔ دھارا دوارا بہایا گیا ٹھنڈا جل تٹیہ چھیتر کے تاپمان اور آردرتا کو کم کرتا ہے، جس سے ٹھنڈی اور خشک استھتی ہوتی ہے۔ دھارا سمندری برف کے نرمان اور وہیل، سیل اور مچھلی سہت سمندری پرجاتیوں کے سنچالن کو بھی پربھاوت کرتی ہے۔ اس کے ویگیانک مہتو کے اترکت لیبراڈور دھارا نے پوروی کینیڈا کے اتہاس اور سنسکرتی میں ایک مہتوپورن بھومکا نبھائی ہے۔ اس نے تٹیہ سمداؤں اور متسیہ پالن کے وکاس کو آکار دیا ہے، جو چھیتر کے پرچور سمندری سنسادھنوں پر نربھر ہے۔ یہ دھارا بھی کلاکاروں، لیکھکوں اور کھوج کرتاؤں کے لیے آکرشن اور پریرنا کا وشے رہی ہے، جو پوروی کینیڈائی تٹ کے اوبر کھابر اور جنگلی سمپردایوں کی اور آکرشت ہوئی ہے۔ نمن میں سے کون سے کارک مردا کے نرمان میں سہایک ہوتا ہے؟ تنگتا اور ڈھال، ونسپتی جات اور پرانی جات، تاپمان اور برسا سمے کو صحیح وکلپ کا چین کیجیے۔ نمن میں سے کون سا کارک مردا کے نرمان میں سہایک ہوتا ہے؟ تنگتا اور ڈھال، ونسپتی جات اور پرانی جات، تاپمان اور برسا سمے۔ ABCD۔ مردا نرمان کا ایک جٹل پرکریا ہے، جس میں کئی کارکوں کی انیون کریا شامل ہوتی ہے۔ ان کارکوں میں شامل ہیں: تنگا اور ڈھال۔ تنگا اور ڈھال تاپمان، برسا اور آردرتا کی سطح کو پربھاوت کر کے مردا نرمان کو پربھاوت کرتے ہیں۔ اچ تنگتا والے استھان ٹھنڈے ہوتے ہیں اور ادھک ورنم پراپت کرتے ہیں، جس سے کم کاربنک پدارث کے ساتھ پتلی مردا کا نرمان ہو سکتا ہے۔ ڈھال بھی مردا نرمان کو پربھاوت کر سکتی ہے، جس سے مردا اپردن کی در اور مردا تک پہنچنے والے دھوپ کی ماترا پربھاوت ہو سکتی ہے۔ ونسپتی اور پرانی جات۔ پودے اور پشو مردا میں کاربنک پدارث، پوشن تتو اور بھوتک سنچالن کا یوگدان دے کر مردا کے نرمان میں مہتوپورن بھومکا نبھاتے ہیں۔ ادہرن کے لیے پودے کی جڑیں مردا کو یتھاستھان رکھنے کی سہایتا کرتی ہیں اور جل کے انتربھیدی کے لیے مارگ بناتی ہیں، جبکہ پودے اور پشوؤں کو اوشوشن کا اپگھٹن مردا میں کاربنک پدارث جوڑتا ہے۔ تاپمان اور برسا۔ مردا کے نرمان میں تاپمان اور برسا مہتوپورن کارک ہیں، کیونکہ وہ اپیچھا کی در اور کاربنک پدارثوں کے اپگھٹن کو پربھاوت کرتے ہیں۔ اچ تاپمان اور ادھک برسا سے اپیچھا اور اپگھٹن تیزی سے ہوتا ہے، جس کے پرینام سوروپ
ادھک کاربنک پدارتھ کے ساتھ موٹی مردا کا نرمان ہو سکتا ہے۔ سمے مردا کا نرمان ایک دھیمی پرکریا ہے جس میں ہزاروں برس لگ سکتے ہیں۔ جتنے ادھک سمے میں مردا کا نرمان ہوتا ہے اس کے اتنے ہی ادھک وکست ہونے کی سمبھاونا ہوتی ہے، جس میں موٹی پرتیں اور ادھک ودھیاں سوکشم جیوک سمودائے ہوتے ہیں۔